प्रोटोकॉल का निज़ाम के तहरीक तकमील पाकिस्तान अभी जारी है कि पाकिस्तान किन मकासद के लिए बना था कि हमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह करप्शन का खात्मा नहीं, गुर्बत का खात्मा नहीं किया। करप्शन का निज़ाम, बदनीयती का निज़ाम, प्रोटोकॉल का निज़ाम और गैर मुल्की बालादस्ती का निज़ाम और अपने गैर मुल्की आकाओं को और सूदी निज़ाम को यहाँ पर मौका दिया गया है। आज मैं बहुत से सारे पहलुओं को नजरअंदाज करते हुए ये बात अर्ज करता हूँ कि तहरीक तकमील पाकिस्तान अभी जारी है। पाकिस्तान उस वक्त मुकम्मल होगा जब पाकिस्तान का जुग्राफिया मुकम्मल होगा, और पाकिस्तान का जुग्राफिया मुकम्मल होगा जब कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा। पाकिस्तान के लफ्ज़ में काफ कश्मीर का है, और कश्मीर जब पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा तो पाकिस्तान का जोग्राफिया मुकम्मल होगा, और पाकिस्तान की नजरियाती तकमील उस वक्त होगी जब यहाँ पर इस्लामी निज़ाम अपनी सारी बरकतों के साथ नाफिज होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सरदार दिल मुस्तफ़ा, आप देख रहे हैं जसारत न्यूज़। लाहौर के मकामी होटल में मरकजी मुस्लिम लीग के ज़ेर तमाम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम मजहबी जमातों ने शिरकत की है, और मेरे साथ मरकजी मुस्लिम लीग के अहम रहनुमा शेख याकूब साहब मौजूद हैं। हम इनसे पूछेंगे कि आज की इस अहम कॉन्फ्रेंस का क्या मकसद था। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर, बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई है, तमाम उलमा और मशाइख ने शिरकत की है। क्या समझते हैं कि किस तरीके से मिलजुल कर हम जो है पाकिस्तान को हकीकी मायने में इस्लामी मुल्क बना सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लाहौर के मकामी होटल में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग लाहौर के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान की आज़ादी का पैगाम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का निज़ाम, इस उन्वान से ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें उलमा व मशाइख, मजहबी और सियासी जमातों के कायदीन व अमायदीन और इसी तरीके से हमारा जो बार है उसके अहदेदारान और जो चैम्बर के मेंबरान वो भी शरीक हुए हैं। आज की इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ये पैगाम दुनिया को दिया गया है कि पाकिस्तान किन मकासद के लिए बना था। वो मकसद वही था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि हमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का निज़ाम जो है वो अल्लाह की इस सरजमी के ऊपर, पाकिस्तान की धरती के ऊपर चाहिए। और आज उलमा से भी ये गुजारिश की गई है कि जो आइंदा जुमा है वो 14 अगस्त को आ रहा है, तो उलमाए कराम से गुजारिश की गई है कि उलमाए कराम अपने खुतबात जुमातुल मुबारक का जो मौजू है वो नजरिया पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह को बनाए, और पाकिस्तान की जो अवाम है इसको पाकिस्तान के नजरिए के साथ अटैच करें, पाकिस्तान की यूथ को, पाकिस्तान की अवाम को नजरिया पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह से वो मुंसलिक करें। क्योंकि जब तक जज्बे हुब्बुल वतनी अवाम के अंदर नहीं होगा, मुल्क की बका जो है वो मुमकिन नहीं है। मुल्क की बका नजरिए की बुनियाद पे होती है, और जब नजरिए के साथ यूथ खड़ी होती है, जवान खड़े होते हैं, वतन खड़ा होता है, अवाम खड़ी होती है, तो वो मुल्क जो है वो महफूज होता है। आज जो ये बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान का जो सिस्टम और निज़ाम है ये कोलैप्स कर चुका है, ये नाकाम हो चुका है, ये फेल हो चुका है। जितने निज़ाम अब तक ट्राई किए गए, मजीद भी आप करके देख लें, सारे निज़ाम जो है वो नाकाम है। एक ही निज़ाम है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का निज़ाम, सिर्फ उसी को कामयाबी हासिल है। हम अपने हुक्मरानों से भी यही मुतालबा करते हैं, अल्लाह के लिए यही निज़ाम पाकिस्तान में ले आए, इसके फेल होने का तसव्वुर भी नहीं। देखो, पैगाम तो यही है कि जी आज़ादी की कदर कीमत जाननी चाहिए, और ख़ास तौर पर नज़रियाती पहलू जो है उस पर कौम को इकट्ठा होना चाहिए। जोग्राफिये का भी तहफ़्फ़ुज़, नज़रिए का भी तहफ़्फ़ुज़। इस मुल्क में नज़रिए को कायम नहीं किया गया। आज इतना बड़ा फासला तय करके अभी तक भी हम यही गुफ्तगू कर रहे हैं कि पाकिस्तान इस्लाम के लिए बना था, तो गोया के कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बावजूद, करारदाद मकासद पास होने के बावजूद, इस सब के बावजूद आज गुफ्तगू यही है, मुकर्रीन की तकरीरें यही हैं कि पाकिस्तान इस्लाम के लिए बना था। तो इसका मतलब यह है कि हमारे हुक्मरान नाकाम है, उन्होंने इस्लाम को नाफिज नहीं किया, इस्लाम के सम्राट नहीं दिए, सूद का खात्मा नहीं किया, गुर्बत का खात्मा नहीं किया, जागीरदारी का खात्मा नहीं किया, इस मुल्क कानून की हुक्मरानी नहीं की,
کرپشن کا خاتمہ نہیں کیا. یہی پیغام ہے اور یہی ہر آدمی جو ہے وہ دکھی ہے کہ یہ ملک ہم نے لیا کس لیے تھا, دیا کن لوگوں کو ہے. ان لوگوں کے ہاتھوں میں پاکستان غیر محفوظ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جسارت اخبار نے کراچی میں کامیابی کے بعد اب لاہور کے اندر جو ہے مظلوموں کی آواز اٹھانے کا سلسلہ شروع کیا ہے اور جو ہے ڈیجیٹل میڈیا کا آغاز کیا ہے. اس حوالے سے کوئی پیغام جسارت کے لیے؟ یہ جو بہت اچھا ایک ہے کہ جماعت اسلامی جو مظلوم طبقے کی آواز ہے ہمیشہ سے, اس کو کراچی میں تو منظم طریقے سے کیا گیا تھا, اب لاہور میں بھی اسے اسی طرح سے پبلک ایڈ کمیٹی منظم طریقے سے لے کے چلے ہیں. میں نے تو شروع دن سے ان کا بڑا حوصلہ افزا پیغام بھی دیا تھا, سرپرستی بھی کی تھی, اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہاں لاہور میں تو بڑی گنجائش ہے. یہاں لوگ بڑے محروم ہیں, یہاں بڑی محرومیاں انفرادی سطح پہ بھی اجتماعی سطح پہ موجود ہیں. ان کو دور کرنے کے لیے یہاں جو کیسر شریف صاحب اور دوسری ٹیم ہے وہ اچھا کام کر رہی ہیں اور انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. 14 اگست کا کیا پیغام ہے اور آج کی تقریب کا کیا مقصد ہے؟ 14 اگست کا پیغام ہے, سیدھی بات ہے, یہ 27ویں رمضان کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزادی عطا فرمائی ہے, تو اس میں جو اشارہ ہے وہ ہمارے حکمرانوں کو, سیاستدانوں کو, ساری قوم کو سمجھنا چاہیے کہ جب اس ملک میں قرآن و سنت کا نظام آئے گا, ہمارا ملک امن و امان کا گہوارہ بھی بن جائے گا, ہماری تمام کی تمام جو ہے وہ معاشی پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی اور دہشت گردی کا نام و نشان نہیں رہے گا. آج رات کو آپ پاکستان میں قرآن و سنت کا نظام نافذ کر دیں, کل اگر دہشت گردی ہو تو ہمیں تختہ دار پر لٹکا دیں. اور اپنے وطن کے لیے اور اپنے وطن کے دفاع کے لیے الحمدللہ ہم سب ایک ہیں. اور جب بھی کوئی موقع آیا, پاکستان مسلم لیگ مرکز نے ہمیشہ اپنا کردار ادا کیا. ہمارے ساتھ مفتی عاشق حسین صاحب بھی موجود ہیں جو لاہور کی ممتاز شخصیت ہے. مفتی صاحب, کیا سمجھتے ہیں آج کی جو اس اہم کانفرنس ہے اس کا پیغام کیا ہے اور کس طریقے سے پاکستان کو حقیقی معنوں میں اسلامی اور فلاحی ملک بنا سکے؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے سیاست میں قدم رکھ کر اس اپنے ایجنڈے کی تکمیل کا سفر شروع کر رکھا ہے کہ مذہبی فرقہ واریت کے خاتمے اور اتحاد امت کے حوالے سے یقیناً حرمت قرآن نے جو کردار ادا کیا ہے وہ تاریخ کا ایک روشن باب ہے, مگر سیاسی انتشار جو ملک کے اندر تھا اور سیاسی افراتفری تھی اور سیاسی فرقہ واریت کا دور جو ہے وہ پاکستان کی عوام نے دیکھا ہے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے اتحاد امت کے ساتھ ساتھ اتحاد سیاست کا بھی نعرہ بلند کیا ہے کہ پاکستان کی بقا جو ہے وہ صرف اتحاد امت میں ہی نہیں بلکہ اتحاد سیاست میں بھی ہے. اور آج کی کانفرنس میں بالخصوص جو دفاع مکہ کا معاہدہ ہوا ہے اس میں جو 2 دن سے اس ملک کے اندر وہ جو تاک لگا کر اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کے لیے یوٹیوبرز بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ پراپیگنڈا کر رہے تھے کہ یہ معاہدہ جو ہے وہ ایران کے خلاف ہوا ہے, امریکہ اس کے ایما پہ ہے. آج ایران نے اس پراپیگنڈے کو برباد کر کے رکھ دیا ہے کہ یہ معاہدہ یقیناً پاکستان اور سعودیہ اور ترکیہ کے ساتھ ہمارے گہرے تعلقات ہیں اور ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. اور اس معاہدے کی خیر مقدمی کے لیے ایران کے وزیر خارجہ عراقچی نے پاکستان آنے کا اندیا بھی دیا ہے, جو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ دفاع جو مکہ مکرمہ میں دفاعی معاہدہ ہوا ہے یہ دفاع امت کا معاہدہ ثابت ہوگا انشاءاللہ. جی بالکل, آپ نے دیکھا بھی اور سنا بھی کہ علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کو جہاں جدید اسلامی اور فلاحی نسل بنا کر دم لیں گے وہیں جو ہے پاکستان کے مظلوم عوام کے دکھوں کا بھی مداوع کیا جائے گا. کسی نئے پروگرام میں کسی نئے موضوع کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا. آپ دیکھتے رہیں جسارت نیوز. اللہ حافظ.